خبره کوم چې تاسو خو سمو طالبان شته چې میر خبر دي آیا تاسو دیر سره کنه تاسو میر سره وسته کنه خپل هم ذاتی خبره نشته تو کنه زیو خبره تا کوم چې اول خو چې میر کیم پولیس لاندې ولوندي آوه ته غیر ان شاء الله و دغه خبره ته کوي چې تاسو مطمئن کای اول خبره دا کوم چې 3 MPO FIR چې کیم دا اور غلا دا جمشید تا اور کړه د DC صاحب میر د DPO صاحب سره لنجان شته دو نمه د DG سره جګړه شته دو نه میر بدامنی تر وتلی او نه میر بدامنی غوړي زدا ویای چې DC صاحب تو جمشید تا 3 MPO FIR دا کا DPO دا چې څه کدا میر خپل کیر مسله دو میر خپل کیرل اٹیک کوي ور شيګي اوري او هغه ریپورت ته رسایي زدا خبره تا کوم چې میر سمره پولیسان ډیورون وستا دا صرف میر دا کسون نه چې دکی موستا اول خو زدا ریکوست کوم تاسو ته مینات کوم سوال کوم چې مو ته اون پولیس حاضر شي په دوه چوک شه ټول پولیس ته حاضر شي چې چیرې وستا A to Z نکاري ته نه هغه پرېړ دی ګورا چې پنځه کسون کې مچار کوي شي اچ کې مسل کوي شي پنځه نشي کوي دا هو کریکټ تو کنه مو DPO سے پتا غړ راي چې تاسو بر حس کوم مو دای پتا کوي وته زونه په خپل به ګلا کوي صحیح شو جی ये मिनट बोला खबरा डाले ये मिनट एमिर वेरुसा जमशेद नाम कड़ा दा खला जिंदगी मिर्दा खबरा कई डाले मिर्ज ज्योति खबरा न कई न दे मिर्ज मिर्ज न ज्योति खबरा कई न मिर्ज चाता ज्यादा कई न मिर्ज चाता शेरा कई मिर्ज जायज मुतालबा दा गदो चे पनीम घंटे दा मिर्ज जमशेद फोसरी DC साहब ने मिर्ज दा रिक्वेस्ट कई خوش होता कई मिनात होता कई DC साहब ता चे DC साहब दा FIR कैंसिल का पनीमा घंटे से कैंसिल का होता जमशेद मिर्जा रोज का वो एक ना बस ज्योति ठीक छवा मिर्ज दाव ये गोरा मिर्ज दाव ये कना चे 3 MPO से FIR चलो उशो दस घंटा खबर न दो हाल ये स्टादा हाल ये दा बस कैंसिल दे को बस दादा को एस मिर्ज दाव ये चे जज्बात ना विचार में सरा खुली का आवाम जागीर या बिल्कुल जागीर ये खो ज्योति मुतालबे लिया ज्योति किसे लिया गाड़े वड़ी किसे लिया दे जोन किसे दा मिस्ता नदी प्रचार चे बदो मैदान ये को मिर्ज ये सिवा एजेंडा दो चे जमशेदी निवला दा वो जो ताये उसरा करा दा वो DC साहब दा मिस्ता पनीमा गाड़ से खलोस मिर्ज गोड़ी बस मिर्ज दा ये एजेंडा दो यो मुतालबा में दो एक घंटा बाद पोलियो हो मिर्ज गुंडे इनकार दा चे मिर्ज पोलियो ड्यूटी न काई पोलियो दा दे कतरे उड़ सकाई ठीक छवा कना हो मिर्ज पोलियो ड्यूटी न काई एम्बुलेंस का फ्लोस है तो से उड़ छने ये पसा कौन सरा चेनो मारा चेनो स्टडीएरिया मा वो तांगेरिया मा अपनी जगह पर पेट जाई और खबर न तो गोरा दवेस का लास्ट व्यू का ऑप्शनल व्यू का जरूरी चे सेवर मिर्ज सी मिर्ज तकलीफ बर्दाश्त कई अबला तार वतली नन बियार उजी पता वजे बंदे चे मिर्ज सरा जुल्म मेरे का वेत दस कम जरिए खबरें कावे से बर्दाश्त कावे यो खबर को तो ता मोबाइल गोरा ये तहरीक चिकला तो वखले पसार बंदे बे आगा ता मिर्ज सी कवाई मो रोड बंद करा दा लश के करूं सा मो दा खबर तो गोरा तो सेदा ज्यादा खबर का चे टोल पुलिस मो ता गोरा तो हाजिर सी टोल पुलिस रोशी है चे मिर्ज खबर ये